दोस्तों, एक मर्तबा हजरत अब्दुल्ला बिन सफ़वान रदियल्लाहु अन्हु शाम के वक्त बैतुल्ला शरीफ के करीब जमीन पर बैठे हुए थे। तभी अचानक उन्होंने देखा कि खाना काबा के पास की पहाड़ी से एक बहुत बड़ा सांप नमूदार हुआ। सांप को देखकर वहां पर मौजूद सारे लोग बहुत ज्यादा घबरा गए और डर के मारे इधर उधर भागने लगे। फिर उन्होंने देखा उस सांप ने खाना काबा के इर्द गिर्द 7 चक्कर लगाए, यानी कि उस सांप ने खाना काबा की 7 बार तवाफ किया। तवाफ करने के बाद वो सांप हजरे अस्वद के पास गया और वो सांप हजरे अस्वद को चूमने लगा। सब लोग ये मंजर देख रहे थे और फिर मकाम इब्राहिम के पास गया और वहां पर जाकर 2 रकात नमाज अदा की। उसके बाद हजरत अब्दुल्ला बिन सफ़वान रदियल्लाहु अन्हु उस सांप के पास तशरीफ ले गए और जाकर उससे कहा, ए उम्राह करने वाले, अल्लाह ने तुम्हारे उम्रा मुकम्मल किया। आपको मालूम है कि यहाँ पर हमारे कम उम्र बच्चे और औरतें मौजूद हैं और वो तुमसे डर रहे हैं। इतना सुनते ही वो सांप एक जोरदार छलांग लगाई और बदहा की पहाड़ी पर जा पहुंचा। फिर उसने उस पहाड़ी पर अपना दुम रखी और फिर वो आसमान की तरफ उड़ गया और देखते ही देखते हमारे नजरों से ओझल हो गया। दोस्तों, आप यही सोच रहे होंगे कि सच में कोई सांप था, लेकिन हम आपको बता दें कि असल में एक सांप नहीं था, बल्कि एक सांप नुमा एक जिन था जो कि उम्राह करने के लिए सांप की शक्ल में आया था और अपना उम्राह मुकम्मल करने के बाद वो अपने मुकाम पर वापस चला गया। क्योंकि इसके बाद जब ये मामला अल्लाह के प्यारे हबीब सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पास पहुंचा तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मक्का और मदीना में बहुत से ऐसे जिन रहते हैं जो कलमा पढ़कर मुसलमान हो चुके हैं। अब वो नमाज भी अदा करते हैं और उम्राह भी करते हैं। दोस्तों, सहाबी रसूल हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर रदियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं, मैं एक रात हरमे काबा में दाखिल हुआ और मैंने देखा चंद औरतें खाना काबा की तवाफ कर रही है। उन औरतों ने मुझे हैरत में डाल दिया, क्योंकि इन औरतें आम औरतों की तरह नहीं थी। जब वो औरतें तवाफ से फारिग हुई, हरम से बाहर निकल गई, मैंने दिल में कहा मैं इनके पीछे जाऊं ताकि मैं इनके बारे में जान सकूं। चुनांचे मैं उनके पीछे चल दिया और वो चलती रही यहाँ तक कि वो एक मुश्किल तरीन जगह पर पहुंच गई। फिर ऊपर चढ़ाई पर चढ़ गई। फिर मैं उनके पीछे पीछे चल दिया यहाँ तक कि वो एक वीरान जंगल पर पहुंच गई। मैं भी उनके पीछे वीरान जंगल पर दाखिल हो गया और मैं वहाँ क्या देखता हूँ कि वहाँ पर कई बड़ी उम्र के लोग बैठे हुए हैं। उन्होंने मुझे देखकर कहा, ए इब्ने जुबैर, आप यहाँ कैसे? मैंने जवाब देने की बजाय उन्हीं से सवाल कर लिया, आप लोग कौन हैं? उन्होंने जवाब दिया कि हम जिन्नात हैं। तो मैंने कहा, मैं चंद औरतों को बैतुल्ला में तवाफ करते हुए देखा। तो उन्होंने मुझे ताज्जुब में डाल दिया कि वो मुझे इंसान के अलावा कोई और मखलूक लग रही थी। इसीलिए मैं उनके पीछे चल पड़ा यहाँ तक कि मैं यहाँ पहुँच गया। तो जवाब में उन्होंने कहा, ए हमारी औरतें हैं और ए जिन्नात में से थी। ए इब्ने जुबैर, आप क्या खाना पसंद करेंगे? तो मैंने अर्ज किया, पकी हुई ताज़ा खजूर खाने को दिल चाह रहा है। हालांकि इस वक्त मक्का मुकर्रमा में ताज़ा खजूरों का कहीं पर भी नामो निशान नहीं था। वो मेरे पास पकी हुई ताज़ा खजूरें ले आई। जब मैं खा चुका तो उन्होंने मुझसे कहा, जो बाकी बच गए हैं इनको अपने साथ ले जाइए। हजरत इब्ने जुबैर रदियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं,
کہ میں نے وہ بچی ہوئی کھجور اٹھائی اور اپنے گھر واپس لے آیا۔ اسی طرح سے ایک نوجوان کا واقعہ، اس کی نئی نئی شادی ہوئی تھی۔ خندق سے وہ اجازت لے کر اپنے گھر آیا تھا۔ جیسے ہی وہ اپنے گھر کے قریب آیا تو اس نے دیکھا کہ اس کی بیوی گھر کے باہر کھڑی ہوئی ہے۔ یہ دیکھ کر وہ نوجوان آگ ببولا ہو گیا، یعنی کہ وہ غصے سے لال ہو گیا۔ اپنے شوہر کو غصہ ہوتے ہوئے دیکھ کر اس کی بیوی نے اپنے شوہر کو کہا، آپ غصہ بعد میں ہونا، پہلے آپ گھر کے اندر دیکھیے کہ کیا ہوا ہے۔ یہ سن کر وہ نوجوان گھر کے اندر داخل ہوا تو اس نے دیکھا اس کے گھر کے اندر ایک بہت بڑا سانپ کنڈلی پکا کر بیٹھا ہے۔ نوجوان نے پھر اس سانپ کو نیزے میں پرو لیا اور اپنے گھر سے باہر لے آیا۔ تبھی اس سانپ نے پلٹ کر اس پر حملہ کر دیا اور سانپ نے اس نوجوان کو وہیں پر مار ڈالا۔ یہ دیکھ کر اس کی بیوی چیخ چیخ کر رونے لگی۔ اس کے بعد میں جب یہ معاملہ اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پہنچا تو اس عورت کی فریاد سن کر اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، اے عورت، مدینہ میں جن رہتے ہیں جو کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گئی، اسی لیے اگر کبھی آپ کے گھر میں کوئی سانپ نکل آئی تو پھر 3 دنوں تک اسے خبردار کرو، یعنی کہ تم اس سانپ کو 3 دنوں کے لیے مہلت دو۔ اگر وہ 3 دنوں کے بعد بھی آپ کے گھر سے باہر نہ نکلے تو پھر سمجھ لو وہ شیطان ہے، پھر اسے مار ڈالو۔ تو دوستو، علماء کرام نے بھی اس پر ہی کہا ہے کہ 3 بار اجازت کافی ہے۔ اگر 3 دن سے وہ گھر سے باہر نہ نکلے یا پھر نکل کر دوبارہ گھر میں داخل ہو جائے تو پھر سمجھ لینا چاہیے کہ وہ شیطان ہے، اسی لیے پھر اس کا قتل کر دینا چاہیے۔ لیکن وہ سانپ جس کی دم چھوٹی ہو یا پھر جس کے پشت پر سیاہ لکیریں ہو، ان دونوں قسم کے سانپوں کو ہر جگہ اور ہر حال میں قتل کر دیا جانا چاہیے۔ اسی طرح سے ایک اور حدیث میں سانپ کے متعلق ذکر آیا ہے کہ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ سفر میں ہم رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ساتھ تھے۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ایک کھجور کے درخت کے نیچے تشریف فرما ہوئے۔ تبھی ہم نے دیکھا کہ اچانک قریب سے ایک بہت بڑے سانپ نے آپ کی طرف رخ کیا۔ لوگوں نے اس سانپ کو مار ڈالنے کا ارادہ کیا تو یہ دیکھ کر اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اسے نہ مارو، اس کو میرے پاس آنے دو۔ اس کے بعد جب وہ سانپ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پاس پہنچا تو اس نے جاتے ہی اپنا سر آپ کے کان کے پاس کر دیا۔ یہ دیکھ کر پھر آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اپنا سر مبارک سانپ کے منہ کے قریب کر کے چپکے کچھ ارشاد فرمایا۔ اس کے بعد وہ سانپ اس طرح سے کہیں غائب ہو گیا گویا کہ اس کو یہ زمین نگل گئی ہو۔ دوستو، اس کے بعد جابر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ اس کے بعد ہم لوگوں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، آپ نے اس سانپ کو اپنے کانوں تک پہنچنے دیا۔ اے منظر دیکھ کر تو ہم لوگ بہت ڈر گئے تھے کہ کہیں وہ سانپ آپ کو نقصان نہ پہنچائے۔ تو یہ سن کر اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ سانپ نہیں تھا، بلکہ وہ سانپ کی شکل میں ایک جن تھا جس کو جنوں کی جماعت سے بھیجا گیا تھا۔ قرآن پاک کی فلاں سورہ میں ایک کچھ آیات بھول گیا تھا، ان آیاتوں کو دریافت کرنے کے لیے جناتوں نے اس کو میرے پاس بھیجا تھا، میں نے اس کو وہ آیت بتا دی ہے۔ اب اے جن ان کو یاد کرتا ہوا یہاں سے چلا گیا۔ سبحان اللہ۔